अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और जहाँ भी होंगे खुश होंगे। अल्लाह ताला आप पे अपना फजल करे और आपको सोचने समझने की सही सलाहियत दे। और आप लोगों को भी अगर कोई मसाइल हैं पैसे से रिलेटेड तो आपकी वो मुश्किलात दूर करे, क्योंकि गुर्बत एक बड़ा मुश्किल मरहला है। पाकिस्तान में गरीब होना एक मसला है, यानी कि एक कमज़ोरी समझ ले बन जाती है और उससे बड़े मसाइल और बहुत मज़ीद बीमारियाँ निकलती हैं पैसे कम होने से। परिदाद जो ड्रामा आ रहा है उसमें आपने देखा ना, उसमें तो एक ते गरीब उतू काला है। मशहूर तो वैसे है एक ते गरीब उतू बदतमीज, लेकिन वो एक ते गरीब उतू काला, वो दो कमजोरियां, एक गरीब भी ऊपर से काला भी। लेकिन जब पैसा आ गया तो वो काले वाली कमजोरी पीछे चली गई। मतलब जड़ियां कुड़ियां उन्होंने ठुडा मार के जा रही सी, कुड़ियां भी वापस आ गई, भरा भी वापस आ गए। अब वो भाई जो हैं, वो दो भाई, जो आज ही किसका मसला मेन थीम है वो ये कि जो पैसा आने के बाद भाइयों की सिचुएशन है कि जो भाई पहले उसे जायदाद से आग कर रहे थे, ठुडे मार रहे थे, गालियां निकाल रहे थे, मुक्के मार रहे थे, वो भाई अब उनको ये फिक्र पड़ गई है कि जो उसकी भैन है परीदाद की, सॉरी पीजेड मीर बन गया ना पैसा आके, तो मीर तो साथ लगना ही था, पैसे वाले के साथ लगता है मीर साहब। तो वो भैन ना कहीं काबू कर ले, सारे पैसे वो ना हड़प ले, तो असी किस तरह डकार मारांगे। वो भाइयों को ये टेंशन पै गई, भाबियां भी पै गई। तो अब वो दो भाई जो आपस में भी जिनकी नहीं बनती, वो टीम बना के बैठ गए हैं कि पीजेड मीर परीदाद साहिब को, जिनको हम किसी जूते की नोक पे भी नहीं रखते थे, शिदाई समझते थे, उसको हमने जायदाद से आग कर दिया था। उसे अब कैसे काबू करें ताकि वो भैन को कुछ ना दे दे, उसको दवानी ना दे दे। असल जेन में क्या है, पैसा। तो यार ये जो मामला है ना, ये हकीकत है कि मतलब एक तो आपके साथ लोगों का रवैया बदल जाता है जब आपके पास पैसा आता है, डेफिनेट बात है। लेकिन अमूमन हमारे माशरे में एक और भी चैप्टर होता है, जिस तरह परिदाद के पास पैसा आया तो लोगों के पास पैसा आ जाए तो वो भी बदल जाते हैं। मतलब पढ़ लिख के 4-5 भाई हैं फर्ज करें, उसमें से एक पढ़ लिख गया और उसकी अच्छी नौकरी लग गई फर्ज करें, तो वो कहेगा ये मैंने अपने सर पे बनाया है, मैंने सब कुछ खुद किया है, तो तुम लोग कौन हो, अपना अपना करो। मतलब कहना चाहिए कि पैसे वाले भी बात बदल जाते हैं, उनके भी मीटर घूमने में पता नहीं लगता। लेकिन इस ड्रामे में चूंकि दिखाया कि परिदाद बहुत अच्छा शरीफ सिर्फ ब्लैक है, और ब्लैक लाइव्स तो मैटर है, आपको पता है, ठीक है, ब्लैक कोई कमी तो नहीं है ना। लेकिन हमारे माशरे में समझी आती है। मैं कल एक इंटरव्यू सुन रहा था तो उसमें वो एक लड़की कहती है कि परिदाद का करैक्टर बहुत अच्छा है, परिदाद एक बहुत अच्छा आदमी है। तो बहुत ही ऐसे आदमी कम मिलते हैं। तो वो इंटरव्यू लेने वाली ने उससे पूछा लड़की से कि अगर परिदाद जैसा रियल लाइफ में आपके सामने आ जाए, काला दही तू ते होए बेशक जो भी, लेकिन परिदाद जैसा अच्छा दिल का हो, तो क्या आप उससे शादी करेंगी? तो आपको परेशान होगी, कहती है कि सवाल पूछ ले। तो कहती नहीं वो रियल लाइफ में तो नहीं कर सकती ना। हाँ, फिर वही गल हो गई ना, ड्रामा और हकीकत मेरे चैनल का नाम है और मैं ड्रामे को हकीकत से रिलेट करता हूँ कि हम लोग ड्रामे देख के कहते हैं कितने तकलीफ दे मंजर है, कितना परेशान है बेचारा, और ड्रामे में ये होता है हमारे साथ ही ना, ड्रामे में देख के, और हकीकत में देख के कहते हैं ड्रामे कर रहे हैं, मजाक कर रहे हैं, तमाशे कर रहे हैं। मतलब हम लोग सीखते कुछ नहीं है, ठीक है। अगर सीखते होते तो हम कहाँ पहुंच जाते। इतने अच्छे अच्छे ड्रामे बने जो कि हमारी सोसाइटियल के हिसाब से, सोसाइटल वैल्यूज के हिसाब से, जिस तरह अब उलाद ड्रामा आया, उलाद ड्रामे के अंदर आप देखें कि माँ बाप की इज्जत करना सिखाई, लेकिन सीखी लोगों ने, बड़े लोग अभी भी माँ बाप के साथ जो सलूक करते हैं, अक्सर आपको पता है घरों में वो जो शैतान किस्म की बहुएं आ जाती हैं, ठीक है, कहीं जगह पे सास ससुर भैड़े होते हैं, तो हर चीज चल रही होती है। इस तरीके से परिदाद जो ड्रामा है उसमें सबक बड़े, सबक ये कि कैसे लोग गिरगिट की तरह रंग बदलते हैं। अच्छा, और गरीब आदमी होना ना इस मुल्क में, एक कम्प्लेक्स में बंदा ऑटोमेटिक चल जाता है, लैक ऑफ कॉन्फिडेंस उसमें हो जाता है। और मतलब कि एक तो गरीब भी है, वो तो काला भी है, तो उसके ना मोंडे डिगे हुए थे परिदाद के, ऐसे चलता था मोंडे डगा के। तो जैसे ही उसके पास पैसा आया, उसके मोंडे पे थोड़े सीधे हो गए, फेस वॉश लगा के रंग भी साफ हो गया, कोट पहन लिया, तो अब सीधा होकर चलता है ऐसे करके, पहले ऐसे चलता था, ठीक है। वो मोंडे जो गिर जाते हैं ना, वो बेसिकली गिरते हैं गुर्बत और ऊपर से काला रंग। तो लोग उसको, हमारा माशरा क्या कहता है, नाम डालता है, निक नेम जिसे कहते हैं, लेकिन फनी निक नेम, कालिया है, कल्लू है, कीड़ू, इस तरह। तो फिर कईयों ने नाम बचपन से डाले होते हैं। तो वो लोग जो है ना, जब शहर में जाते हैं या अच्छी जगह में थोड़ा सा स्टेबल होने लगते हैं, तो स्टैब्लिश इसलिए नहीं हो सकते क्योंकि उनमें ना एक एहसास कमतरी होती है। ये एक बड़ा जेन्युइन टॉपिक है, मैं इसलिए डिस्कस कर रहा हूँ। तो उस पर क्या होता है कि एहसास कमतरी की वजह से वो ना अपने आप को शो कराने के लिए कि हम सब पता है, बाजू का चवल मार बैठते हैं। अच्छा, इस चवल मारने से मुझे याद आया, मेरा एक कज़न है, गरीब है बेचारा, ठीक है, गरीब मैं इसलिए कह रहा हूँ, एडा गरीब नहीं है, लेकिन कम्प्लेक्स उसको उसमें भी है। तो उसको ना शोखियां मारने की आदत है कि मतलब मैं सब ठीक हूँ, मैं अमीर हूँ, मैं ऊंचे लोगों में उठता बैठता हूँ। मतलब इतना वो है नहीं जितना वो शो कराता है। वो कहते हैं ना लंबी लंबी छोड़ने वाला, तो ये लंबी लंबी छोड़ने का जो तलक है ना, ये भी कम्प्लेक्स से आता है। तो उससे किसी ने पूछा कि भाई आपके बारे में आप बताएं अपने बारे में, कहीं बैठा हुआ था किसी गैदरिंग में, तो वो ना शोखियां मार रहा था, असी ते इंज करने हैं, असी ते उंज करने हैं, बड़ा कुछ कर रहा था।
تو جو سامنے بندے بیٹھے تھے بڑے ہوشیار تھے لڑکے, انہوں نے اسے کہا کہ پھر آپ لوگ تو کافی امیر لگتے ہیں مجھے. تو کہتا ہاں ہم تو ہمارا تو یہ فلاں, ہمارے تو اتنا دودھ اور گھر میں آتا ہے اور اتنا کھانے اور یہ وہ, مطلب اپنی نا عزت بنانے کے لیے ہمیں جو عادت ہوتی. تو اس نے کہا کہ اچھا پھر تو آپ کے گھر میں کھانا جو ہے وہ لازمی کیروسین آئل میں پکتا ہوگا. انگلش میں کیروسین آئل ہوتا ہے مٹی کا تیل, اگر آپ کو نہیں پتا. تو اس نے کہا کیروسین آئل میں پکتا ہوگا. تو آگے سے وہ شوخی میں کیا بیٹھا, ہاں ہم تو بچپن سے جب سے آنکھ کھلی ہے کیروسین آئل میں کھانا پکاتے ہیں, مطلب سالن کیروسین آئل کے اندر پکاتے ہیں. تو وہ ان کو سمجھ آ گئی کہ یہ چھڈو ہے, ٹھیک ہے. اس طریقے سے ایک اور رشتے دار تھا, تو وہ کہیں گیا ہوٹل میں جا کے, تو اب اس نے شوخی مارنی تھی. تو اس نے کہیں سنا ہوا تھا لاہور کے اندر نا سالن کے بعد لوگ گریوی منگواتے ہیں, ٹھیک ہے. تو وہ سمجھ رہا تھا کہ گریوی پتہ نہیں کوئی اسپیشل ڈش ہے کانٹینینٹل آؤٹم ہے, کہ کوئی چائنیز ڈش ہوگی گریوی, پتہ نہیں کیا اس کے اندر چکن ہوگا. تو اس نے جو نا وہ جب آیا وہ بہرا, تو اسے ایسے کر کے بلایا کم ہیئر ہے. تو اسے وہ جب آیا تو اسے کہتا ہے بڑے نا اونچا بول کے, تاکہ لوگ بھی سنیں کہ میں کیا منگوا رہا ہوں. کہتا ہے ایسا کرو 2 گریویاں لے آؤ, اندازہ لگاؤ. مطلب پہلا کھانا منگوائیں گا تو گریوی منگوائیں گا نا. اگر آپ کو نہیں پتا تو بتاتے چلوں, لاہور میں سالن منگواتے ہیں اگر آپ چنوں کا, تو کھانے کے بعد گریوی ہوتی ہے کہ تھوڑا سا ایڈ آن ہو جائے. ایڈ آن سمجھتے ہیں, جس طرح میکڈونلڈ میں کیچپ ایڈ آن یا فرائز ایڈ آن, کہ مطلب تھوڑا سا اور دے دیں پلیز, مفت میں, مفتہ. گریوی بیسکلی مفت ہے, ٹھیک ہے. تو وہ مفتہ ہی پہلے منگوا رہا تھا, کہتا 2 گریویاں لے آئے, ٹھیک ہے. وہ شوخی میں انسان بعض اوقات ادھر نکل جاتا ہے. یہ میں مثالیں اس لیے آپ کو دے رہا ہوں کہ یہ ہمارے معاشرے کے سارے پریداد ہیں. لیکن حقیقت میں پریداد جو ہے نا, اس کا میں نے جس طرح کو مثال دی کہ کالے رنگ پہ لڑکی کرتی ہے, تو عموماً ہمارے معاشرے میں ایک چیز مشہور ہے کہ لڑکی کا رنگ سانولا ہو نا تو اس کے رشتے میں مسئلہ ہوتا ہے, رشتہ لبنا نہیں آسان ہوتا, لڑکی کے لیے بڑی دشواری ہوتی ہے, لوگ رنگ دیکھتے ہیں. میں آپ کو بتاتا چلوں, میں یہ ایک آن ریکارڈ بات بتا رہا ہوں, میرے ساری بات ہے, سارے دوست ویاہ دی عمران دینے, انہوں نے ویاہ نہیں ہو رہے. تو لڑکیاں بھی آج کل رنگ روپ نوکری تنخواہ پیسے سس نہ ہونا نند نہ ہونا سب کچھ ویکھ دیا نے موسٹلی. اور لڑکیاں بھی شکل دیکھتی ہیں کہ رنگ کتنا چٹا ہے, گوڈے کالے تو نہیں ہے, مطلب گٹے کونیاں شونیاں صاف ہیں, ٹھیک ہے, تے ناندا نوندا ہے صحیح طریقے نہ, سمجھ رہے نا جو گل. تو لڑکیاں بھی آج کل ظاہری حسن پیسہ سب کچھ دیکھتی ہیں. تو وہ جو اس لیے وہ انٹرویو میں لڑکی نے کہا کہ مینوں تو یہو جہا کالا لب جائے میں تے منہ بھی نہ دوجی پاسے کراں. تو یہ جو ہمارے معاشرے کا ایک فیکٹر ہے نا, اس میں ہم ڈرامے میں دیکھ کے پری ذات کو بڑا سراہتے ہیں, لیکن حقیقت میں ہم چھٹی کر جاتے ہیں. اسی طریقے سے پری ذات کا ایک کریکٹر ہے, اس میں بہت سی پازیٹیوٹیز ہے, لیکن ایک نیگیٹیوٹی ہے جو میں بار بار بتاؤں گا کہ یہ ملازم بنا ہوتا ہے اس میں, اور بڑا لائل وفادار ملازم بنا ہوتا ہے, ٹھیک ہے. اس میں وہ اپنے باس کی خاطر جان دے بھی سکتا ہے, لے بھی سکتا ہے. تو اس کی وجہ سے وہ جو بہروز نے لڑکی کو مار دیا اور ساتھ امبیسڈر کے بیٹے کو بھی مار دیا, لیکن پری ذات نے اپنے اوپر نام لے لیا اور چپ کر کے جیل چلا گیا, لیکن بہروز کا نام نہیں آنے دیا. یہ جو لائلٹی ہے نا, اس لائلٹی کے چکر میں اسے جائیداد مل گئی. تو لوگ کہہ رہے تھے سانو بھی جائیداد ملن, سانو بھی یہو جہا باس ملے. تو اس لالچ میں نہ رہیں, پیسے کی چمک جو ہے نا وہ اس قسم کی, پیسہ بڑی اچھی چیز ہے لیکن 2 نمبر پیسہ نہیں اچھا ہوتا, اور ہمارے ملک میں آپ کو پتہ 2 نمبر کس طرح کتنا زیادہ ہر چیز میں. تو وہ نا اس میں کیا ہوتا ہے کہ لائلٹی میں چپ رہتا ہے. اور یہی لائلٹی کے اندر ایک ابھی سی سی ٹی وی فوٹیج وائرل ہوئی نور مقدم کیس کے اندر, اس میں بھی چوکیدار اور مالی نور مقدم کو بھاگنے نہیں دیتے, اپنے جو درندہ ظاہر ہے اس کی سائڈ لیتے ہیں. تو آپ مانے نہ مانے, لیکن حقیقت یہ ہے کہ یہ جو بے جا وفاداری ہے ہمارے اس قسم کے ملازموں میں پائی جاتی ہے, غریبوں میں, تو یہ نیگیٹو پوائنٹ ہے, یہ پازیٹیو پوائنٹ نہیں ہے. وفاداری اچھی چیز ہے, لیکن بے جا وفاداری, ناجائز وفاداری جس میں کسی کی جان چلی جائے, وہ اچھی چیز نہیں ہے. اور باقی پری ذات کو بڑا ہی پپو دکھایا ہوا ہے, ٹھیک ہے. اور آج کی جو ایپیسوڈ آئی اس کے اندر وہ سین یہ ہے کہ اب وہ ظاہری بات ہے گاڑیوں میں گھوم رہا ہے, اور سارے اب اس کے دیوانے ہیں, جو اس کو روڑے مارتے تھے, مطلب بٹے مارتے تھے, وہ اب اس کے پیر پکڑنے کو تیار ہیں. بھائی کہتے ہیں, دیکھا نا بھائی کہتے ہیں پری ذات تم آ گئے, آئی لو یو, ہیں وہی بھائی جو سننے مارے کہتے تھے تو جائیداد سے آگ کر رہے ہیں. تو یہ کیسا معاشرے کا ایک چہرہ دکھایا انہوں نے, جو کہ اکثر ہم نے اپنی زندگی میں اپنے گھروں میں اپنے آگے پیچھے دیکھا ہوتا ہے کہ یہ ایسا ہوتا ہے, ٹھیک ہے. لیکن ایک اور فیکٹر وہ یاد رکھیے گا کہ پیسہ آنے کے بعد بھی پیسے والا بھی بدل جاتا ہے, یہ بھی ہوتا ہے. خیر, آج کی ایپیسوڈ جو آئی ہے نا پری ذات کی, وہ بڑی انٹرسٹنگ ہے. اس پہ پری ذات کی ایپیسوڈ ہے, وہ اس کے ریویو میں کمپلیٹ کروں گا. ابھی یہ جو تھا یہ ابھی صرف ایڈ آن تھا, سمجھتے ہیں, یہ بڑی گہری بات ہے, ڈوب کے جانا پھر سمجھ آئے گی. باقی یہ ہے کہ میں تب تک کپڑے شپڑے نویں سوالا ہے, پھٹیاں جیکٹاں لا لاں, کوٹ شوٹ پا کے آیا نا, ذرا پی زیڈ میر بن کے اگلی ویڈیو پی زیڈ میر بن کے آواں گا. لیکن تسی اگر میرے کو بڑی امپورٹنٹ گلاں پوچھنیاں نے زندگی دے راز کہ کس طرح گزارنی چاہیے, غریب تو امیر کس طرح ہونا چاہیے, یا بڑا کچھ
ड्रामा__और_ की करते इंस्टाग्राम का आईडी है, यहाँ पे फॉलो भी करें और मैसेज करें, मैं जवाब दूंगा आपको वहाँ पे। नेक्स्ट वीडियो तक मुझे इजाजत दीजिएगा, और फिर भूल गया चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, और इधर तक वही पहुंचेगा 2-4 लोग जो कि बहुत ही मेरे अच्छे लॉयल किस्म के व्यूअर हैं, जो कि शहजादियाँ हैं, तो उन्होंने पहले किया होगा। खैर, अगर कोई उसके अलावा पहुंच गया तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस करें। मुझे नेक्स्ट वीडियो तक इजाजत दीजिएगा। थैंक यू सो मच। अल्लाह हाफिज़।